इमरान खान के लिए तो हमारी जान हाजिर है, हमारी जिंदगियां उनको, मेरी तो जिंदगी उनको लग जाए, मैं तो बाकी जिस तरह कुछ तहरीक इंसाफ में काली भेड़ें थी जो कि काफी लोग चले भी गए। मैं एक तो मैडम ने बहुत ज्यादा डीजी खान में माशाल्लाह काम बहुत ज्यादा किया हुआ है। अस्सलाम वालेकुम शबीना गुल वजीर साहबा, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम ज़हीम, कैसे हैं आप? ठीक है, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह की मेहरबानी। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हूँ। अच्छा शबीना गुल वजीर साहबा, मुझे बताइएगा कि ज़रताज गुल वजीर साहबा कैसी हैं, ठीक हैं वो? ज़हीम, मेरी बात तो उनसे नहीं होती, नाम इन कांटेक्ट है, लेकिन उम्मीद है और दुआ है कि इंशाल्लाह वो बिल्कुल खैरियत से हों। अच्छा, परसों मेरी बात हुई थी उनसे, ज़रताज गुल साहबा से। साफ ज़रा वो काफ़ी मुश्किल में है, घर अपने हल्के में नहीं है, लेकिन वो काफ़ी पूरी उम्मीद ज़रूर थी कि मैं इंशाल्लाह अपनी सीट विन करूंगी और खान साहब के हवाले करूंगी। तो आप मुझे बताइएगा कि ये जो ग्राउंड रियलिटी क्या है? सोशल मीडिया पे तो हम देख रहे हैं कि ज़रताज गुल साहबा की जो कैंपेन है वो बड़ी ज़ोर शोर से जारी है और लोग सपोर्ट भी कर रहे हैं उनको। ग्राउंड रियलिटी क्या है? साफ ज़रा ज़रताज गुल साहबा भी सोशल मीडिया पे देख रही होंगी हमारी तरह। ग्राउंड रियलिटी क्या है वो काइंडली बताइएगा। आपके हस्बैंड, आपके रिलेटिव, आपके रिश्तेदार काफ़ी वहाँ पे वर्क कर रहे हैं, उसके बारे में ज़रा बता दीजिएगा। बिल्कुल उसमें बताइएगा। ज़हीम, एक तो मैडम अगर पर उम्मीद है, उन्होंने आपसे बात की है और वो होपफुल है, तो उसकी रीजन यही है कि एक तो मैडम ने बहुत ज्यादा डीजी खान में माशाल्लाह काम बहुत ज्यादा किया हुआ है। वेलफेयर के काम है, हॉस्पिटल हो गए, रोड्स हो गए, फिर नदी नालियां यानी सीवरेज का हर तरह से, यानी उन्होंने जॉब्स लगवाई हैं, उन्होंने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स लेके आई हैं। ग्रीन जो है यानी कि जितनी भी जो है इमरान खान की जो है मेन, क्योंकि वो क्लाइमेट चेंज की मिनिस्टर थी, तो अपने जो है डीजी खान के लिए काफी ज्यादा वो फंड्स में लेके आई और उन्होंने बड़ी ईमानदारी से वो फंड्स वहाँ पे यूटिलाइज किए, तो लोग बहुत ज्यादा उनके फेवर में है। बिल्कुल मेरे हस्बैंड और मेरे हस्बैंड की टीम जो है वो डीजी खान गई हुई है, तकरीबन 4 दिन हो गए, और माशाल्लाह मेरे हस्बैंड से रोज जो है मेरी बात होती है, तो वो कहते हैं कि इतने लोग उनकी फेवर में है और लोग बहुत ज्यादा खुश है, क्योंकि काम उन्होंने बहुत ज्यादा किया हुआ है और वो पूरी रात उनकी टीम जो है मेरे हस्बैंड की वो और ज़रताज गुल मैडम की टीम जो है ये मिलके जो है वो काम कर रहे हैं। और मेरा ख्याल है कहीं किसी की इतनी प्रैक्टिकल कैंपेन नहीं है जितनी ज़रताज गुल की है माशाल्लाह, कि उनकी एब्सेंस में भी जो है जो लोग है बहुत ज्यादा। तो ग्राउंड रियलिटी यही है कि वाकई बहुत जबरदस्त उनकी कैंपेन जारी है और लोग जो है विलिंग है कि वो ज़रताज गुल जो है वो आए, उनकी झलक देके और इंशाल्लाह वो वोट देंगे। और क्या वो कह रहे हैं कि वो ना भी आए तो हम फिर भी हमारा वोट जो है वो खान साहब का और ज़रताज गुल का है। अच्छा, बाकी जिस तरह कुछ तहरीक इंसाफ में काली भेड़ें थी जो कि काफ़ी लोग चले भी गए, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि ज़रताज गुल साहबा जिस तरह पहले फ्रंट फुट पे आप और ज़रताज गुल साहबा दोनों बहनें, जैसे जमान पार्क हो, इस्लामाबाद हो, दोनों फ्रंट फुट पे रहे आप लोग, तो आप अभी भी सीट जीतने के बाद भी आप फ्रंट फुट पे रहेंगे खान के साथ? ये सीटें तो बहुत छोटी चीज है ज़हीम, इमरान खान के लिए तो हमारी जान हाजिर है, हमारी जिंदगियां उनको, मेरी तो जिंदगी उनको लग जाए, मैं तो ये दुआ करती हूँ। सीटें तो बहुत छोटी छोटी है, ये तो आनी जानी चीजें, आज है कल नहीं, ये सारा तमाशा आपने देख लिया, ठीक है। ज़रताज गुल जो है अगर जिस तरह दूसरे जो है फौरन भाग गए और उन्होंने कन्फेस और कॉन्फेसेस कर ली, तो ज़रताज गुल इतनी मुसीबत में नहीं होती। आपने पेशावर हाई कोर्ट में देख लिया कि जिस तरीके से वो एक ज़हनी तौर पर एक टॉर्चर से वो गुजर रही है। जाहिर बात है एक ईमानदार, एक जो है बड़ी ऑनेस्ट और बड़ी वाइब्रेंट टाइप की वो लीडर है, पॉलिटिशियन नहीं कहूंगी, सिर्फ मैं लीडर कहूंगी। और इमरान खान का मैं कहती हूँ कि वो जो है बड़ी अजीबदार एक खातून जो है वो सामने आई है। हमेशा से उन्होंने साबित किया है कि इमरान खान ने बिल्कुल सही उनको जो है सेलेक्ट किया था, उनकी सिलेक्शन सही थी। तो सीटें तो बड़ी मामूली चीज है, ये तो बिल्कुल आप सही कह रही हैं। जो मेरी उसके बाद भी जो है ज़रताज गुल इंशाल्लाह अपने जो है जब ये सीट जो है वो खान साहब को जीत के देंगे, और ज़रताज गुल जो है वो किसी प्रेशर में नहीं आएंगे, ना वो कबूल करेंगे। आज तक उन्होंने इतनी सख्तियां जो है देखिए, अपने घर से जो है दर बदर है वो लड़की, ठीक है। हमें से किसी से उनका ना कॉन्टेक्ट है ना मुलाकात है। आप इस मुश्किल का और इस तकलीफ का वही सोच सकते हैं और महसूस कर सकते हैं जो इनसे गुजर रहे हो। तो ये सीटें मामूली चीजें खान साहब के लिए हमारी जिंदगी, हमारी
جان حاصل۔ بالکل، مجھے بھی محسوس ہوا جب میری زرتاج گل صاحبہ سے بات ہوئی، مجھے بھی لگا کہ ان کے حوصلے بلند ہیں، ابھی تک ان کے حوصلے پست نہیں ہوئے اور وہ خان کے ساتھ کھڑی ہیں۔ اور ایک چیز مجھے بتائیے گا کہ پی ٹی آئی میں کچھ ایسے لوگوں کو بھی، جو میں نے دیکھا ہے، ایسے لوگوں کو بھی ٹکٹ جاری ہوئے ہیں جو شاید خان کا ساتھ چھوڑ جائیں بعد میں، آپ سمجھتی ہیں کچھ ایسے لوگ ہیں؟ ہاں، اور شکایتیں کافی ہیں، میں سمجھتی ہوں کہ بالکل بالکل اگر کہ کافی ایسے لوگ جو ڈیزرو کرتے تھے کہ ان کو ٹکٹ ملے اور ان کو ٹکٹ نہیں ملی، مطلب میں نام نہیں لینا چاہوں گی، لیکن ایسے بہت سے کہ دوسری پارٹیوں کے کچھ لوگوں کو، کینڈیڈیٹس کو جو دوسری پارٹیوں کے بالکل لوگ جانتے، ان کو جو ہے ٹکٹیں ملی ہے۔ پھر ایسے لوگ جنہوں نے کوئی کام نہیں کیا ان کو ٹکٹیں ملی ہیں۔ لیکن میں کہتی ہوں کہ اس وقت کیونکہ ایک بہت ہی مشکل کا، ایک آزمائش کا وقت ہے، خان صاحب جو ہے وہ جیل کے اندر ہے، آپ کو پتہ ہے، اور گوہر صاحب نے خان صاحب کے مشاورت سے یا جو ہے یعنی ایک کوارڈینیشن سے جو چیزیں کی ہوں گی، تو ظاہری بات ہے ٹائم بہت کم تھا، اور آپ کو پتہ ہے کہ ایک جو ہے تلوار لٹک رہی تھی کہ پی ٹی آئی کا نشان ختم ہو جائے۔ انہوں نے ہر طریقے سے پی ٹی آئی کو ختم کرنے کی کوشش کی۔ تو میں پھر بھی گوہر صاحب کو ویل ڈن کہتی ہوں کہ انہوں نے ان مشکل حالات میں بھی کسی نہ کسی طریقے سے پارٹی کو یکجا کر کے تو ٹکٹیں پہنچاتی، اس میں اگر کچھ لوگوں کو وہ ہو بھی گئی تو میرا خیال ہے اس پہ ہمیں جو ہے کمپرومائز کر دینا چاہیے۔ بالکل بالکل، آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ اچھا، اگر کچھ ایسے کینڈیڈیٹ ہیں، فرض کرتے ہیں ہم ڈی جی خان کی بات کر لیں، وہاں پہ بھی کچھ ایسے کینڈیڈیٹ ہیں، جس طرح زرتاج گل صاحبہ ویڈیو بیان جاری کر رہی ہیں کہ میں خان کے ساتھ کھڑی ہوں، تو کیا آپ سمجھتی ہیں ہمارے ڈی جی خان میں کیا ان کو بھی اس طرح کے زرتاج گل صاحبہ کی طرح بیان جاری کرنے چاہیے کہ وہ خان کے ساتھ کھڑے ہیں، اگر عوام کو تحفظ ہے تو وہ ان کے تحفظات دور کرے؟ دیکھیے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ میں زرتاج گل کی مطلب ٹیم کو تو جانتی ہوں، پہلے وہ پتافی صاحب ہوتے تھے، اسی طرح اور ان کے کینڈیڈیٹ ہوتے تھے، ٹھیک ہے، ان کو تو میں جانتی تھی۔ جو نئے والے ہیں، ظاہر سچی بات ہے میں ان کو تو نہیں جانتی۔ ہاں، میرا خیال ہے کہ اس وقت جو سب سے اسٹرانگ کینڈیڈیٹ تھے پی کے لیے وہ اخوند ہمایوں رضا خان ہے، اور اللہ سے بھی ڈر لگتا ہے کہ اگر میں ان کا ذکر نہ کروں تو یہ میرا خیال ہے زیادتی ہوگی میرے ضمیر کے ساتھ نا۔ تو میرا خیال ہے کہ وہ بہت زیادہ ڈیزرو کرتے تھے کہ ان کو یہ ٹکٹ اگر ملتی تو وہ زیادہ، کیونکہ وہ بڑے وائبرنٹ ہے، انہوں نے نا بالکل جو ہے نا گلی گلی محلہ محلہ جا کے اس شخص نے کام کیا ہوا ہے، تو وہ بالکل رائٹ کینڈیڈیٹ تھے۔ تو جو زرتاج گل کے جو ارد گرد کینڈیڈیٹ ہے اس وقت میں ان کو نہیں جانتی، تو ان کے بارے میں کمنٹ ابھی میں نہیں کر سکتی۔ میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اگر عوام کو وہاں کے خان کے جو لوگ ہیں، کارکن ہیں، اگر ان کو تحفظات ہیں تو کیا ان کے تحفظات دور کرنے چاہیے ان کو؟ میرا خیال ہے بالکل دور کرنی چاہیے، اور ان چیزوں کے بارے میں جو ہے ریویو میں تو جانا چاہیے نا کہ دیکھیں کچھ لوگوں کی بہت نظریاتی طور پر لوگوں کی قربانیاں ہیں، اس پارٹی کے ساتھ جو ہے قربانیاں ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ ایک دم سے جو ہے ایک ہمارے گوہر صاحب بھی آپ کو پتہ ہے کہ بالکل نئے ہیں، شاید ہم میں سے بہت سارے، شاید کا مطلب نہیں یقیناً بہت سارے لوگوں کے چہرے وہ جانتے تک نہیں ہے، ان کو نہیں پتا کہ ہم لوگوں نے کتنی محنت کی ہوئی ہے، وہ تو ٹائم کے ساتھ ساتھ ہم ڈالیں گے نا۔ تو ڈیفینیٹلی یہ چیزیں ریویو میں جو ہے جو کچھ بہت جو ہے غلط فیصلوں میں، میرا خیال ہے خان صاحب جب آئیں گے تو یہ ریویو میں چلی جائیں گی چیزیں، اور گوہر صاحب اور خان صاحب مل کے جو ہے نا ان چیزوں کو ٹھیک کر لیں گے انشاءاللہ تعالی۔ کہہ رہے ہیں کہ وہ نہ بھی آئے تو ہم پھر بھی ہمارا ووٹ جو ہے وہ خان صاحب کا اور زرتاج گل کا ہے۔ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ زرتاج گل صاحبہ جس طرح پہلے فرنٹ فٹ پہ آپ اور زرتاج گل صاحبہ دونوں بہنیں، جیسے زمان پارک ہو، اسلام آباد ہو، دونوں فرنٹ فٹ پہ رہے ہیں آپ لوگ،